बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज है 16 दिसंबर 2023। 16 दिसंबर हमारी कौमी तारीख में दो सानहात को अपने अंदर समोए हुए है। पहला सानहा 16 दिसंबर 1971 को सुकूत ढाका की सूरत में पेश आया और दूसरा जो सानहा था वो 16 दिसंबर 2014 को सानहा APS पेशावर की सूरत में पेश आया। सानहा APS पेशावर में लगभग 150 के करीब तलबा और तालिबात और जो तदरीसी स्टाफ था और दीगर जो अमला था इदारे का वो शहीद हुआ। इस दहशतगर्दाना हमले में हमारे वो बच्चे शहीद हुए जो तदरीसी अमल से गुजर रहे थे। वालिदैन बच्चों को तालीमी इदारों के अंदर दर्स व तदरीस के लिए भेजते हैं, उसूल इल्म के लिए भेजते हैं, कुर्बानी के लिए नहीं। ये वो नौनिहाल होते हैं जो आने वाले वक्त में मुल्क और कौम के मेमार बनते हैं। ये सानहा हमें बरसों तक याद रहेगा। मेरे साथ मौजूद हैं ब्राइट ब्रांड स्कूल मोहल्ला हाजी अब्दुल हमीद बाराकौ के रूए रवा मोहम्मद अमजद राजा साहब। आज इनके स्कूल के बच्चों ने सानहा APS में शहीद होने वाले मासूम तलबा और तालिबात को खराज तहसीन पेश करने के लिए हाथों की जंजीर बनाई, जिसमें वालिदैन ने भी शिरकत की और उसके साथ साथ इनके स्कूल के तदरीसी और दीगर अमला भी शरीक हुआ। ये दिन हमारी तारीख में स्याह तरीन दिन गिना जाता है और इस दिन पूरी कौम दो हवालों से रंजीदा होती है। राजा साहब से जानने की कोशिश करते हैं कि उनको कैसे ख्याल आया कि वो आज के दिन को इस तरीके से वो इस दो मनाएं और अपने उन शहदा को खराज तहसीन पेश करें। उसके साथ साथ हम इनसे इनके इदारे के बारे में बात करेंगे, बाद अज़ा इदारे के बारे में बात होगी। पहली नशिस्त में हमारी जो बातचीत होगी वो सानहा APS के हवाले से होगी। जी अमजद भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अमजद भाई, आज आपके स्कूल के बच्चों ने सानहा APS के जो बच्चे थे, जो शहदा थे, उनको खराज तहसीन पेश किया। इस हवाले से आप क्या कहेंगे? देखें जी इदरीस भाई, पहली चीज़ है कि चीज़ जून दिसंबर से स्टार्ट था और माइंड के अंदर ये भी था कि जिस तरह हम जहाँ बैठे हुए इसी तरह के वो नौनिहाल घरों से निकले थे और एक ऐसी मंजिल की तरफ एक ऐसे सपने लेके चले थे। तो अब उनके सपने हाथों से निकल गए। जैसे हम डेली उनके सॉन्ग्स वगैरह चलाते हैं तो हमारे नौनिहाल जो हमारे पास थे, कम से कम उनके दिलों में उनके लिए और उनके वालिदैन के लिए हम कम से कम ये चीज़ करते हैं कि इस दिन को हम ऐसे इज़हार यकजहती के तौर पे पूरे पाकिस्तान की तरफ से भी हो सकता है, लेकिन इंडिविजुअल इंसान ट्राई करता है एंड फ्यूचर अल्लाह करे इसको सारे लोग मिलें कि हम सारे मिल के इस दिन को ऐसे सेलिब्रेट करें कि उनके वालिदैन के साथ हम इज़हार यकजहती की तरफ जाएँ कि हमारा कास्ट रंग नस्ल इस चीज़ का फ़र्क ख़त्म है। मैं अमजद राजा साहब की आंखों में बिल्कुल तैरते हुए आंसू वाज़े तौर पे देख सकता हूं और उनकी आवाज़ में जो लड़खड़ाहट है और जो उनकी आवाज़ का जो ज़ेरो बम वो उसमें जो रिकत आमेज़ी नज़र आ रही है और सुनाई दे रही है, वो मैं वाज़े महसूस कर रहा हूँ। आप लोग भी महसूस कर रहे होंगे। वो एक मुदर्रिस हैं, एक उस्ताद हैं और एक इदारे के सरबराह हैं। जी अमजद भाई, देखिए इसके अंदर बेसिक चीज़ है, मी आल्सो बिलोंग टू कश्मीर। हमने तकरीबन 70-75 सालों से इस चीज़ को फेस भी किया है और ये डे बाय डे हम जो ही हालात देखते हैं तो उसके अंदर जो मासूम बच्चे होते हैं उनका किसी ज़ात, किसी रंग, किसी सियासत से ताल्लुक़ नहीं होता। ये एक ऐसी जगह है जहाँ उस्ताद बैठे, उस उस्ताद का काम है वो हमेशा ईमानदारी के साथ और एक मुल्क की तामीर, क्योंकि यहाँ से हम इन बच्चों को उस लेवल पे नहीं लेके जाएंगे तो ये मुल्क बिल्कुल इसकी जो बुनियादें हैं वो ख़त्म हो जाएंगी। अब वो बच्चे थे, वो मासूम थे, उनका ताल्लुक़ जिससे भी था, लेकिन इस दिन के हवाले से उनके ऊपर ये जुल्म ढाया गया। अब दिन दिसंबर का तो आना है, दिसंबर फॉरएवर आता रहेगा, लेकिन उन वालिदैन के लिए ये पूरी साल के अंदर ये एक दिन उनके लिए एक मुसीबत भी बनेगी और जो ही दिसंबर का लफ्ज़ आएगा तो मेरा ख्याल है उनके जिगर, उनके सीने हमेशा छलनी होते रहेंगे। और जब जी बिल्कुल, जो दो वाक़यात, एक सानहा APS और हाल ही में जो इसराइल की बर्बरियत फ़लस्तीन के अंदर नज़र आई, जहाँ पे मासूम बच्चों को और वहाँ पे जो तलबा और तालिबात को तहे तय किया गया, जिस तरीके से शहीद किया गया, अमजद साहब का रंजीदा होना यकीनी तौर पे बनता है। आज आपके बच्चों ने जो जंजीर बनाई और अपने उन शहदा को खराज तहसीन पेश किया, बच्चों के भी जज्बात थे। मैंने बच्चों को देखा, बहुत ही रंजीदा थे, वालिदैन भी रंजीदा थे, असातिज़ा भी रंजीदा थे। एक उस्ताद होने के नाते आप क्या समझते हैं, उस दुख को किस तरीके से बयान करेंगे? देखिए, अगर आप वाकई इंसानी लिहाज से, उस्ताद तो पैगम्बरी पेशा है, अगर इंसानियत के लिहाज से देखते हैं तो उसका एक वो लफ्ज़ जो लगता है ना जैसे वो कलम की नोक वाला है ना, तो मेरा ख्याल है उसके बाद इंसान का जो दिल है ना वो चूर चूर हो जाता है और उसके बाद इंसान बोलना तो दूर की बात है, उस चीज़ को फील करके ही मेरा ख्याल है वो अपनी ज़िंदगी के सफ़र को बहुत पीछे की तरफ छोड़ आता है। कि देखें एक सपने कैसे चूर होते हैं, हम घरों से चलते हैं, हम किस उम्मीद पे चलते हैं और फिर अगर वापस पलटें हमारे खाली बैग भी ना पहुँचे तो मेरा ख्याल है ये पूरी उम्मत मुसलमान की भी कह सकते हैं और पूरी पाकिस्तान के लिए एक लम्हा फ़िक्रिया भी है कि आया कि हमने वो जगह जहाँ से कौम के महमारों को बनाना था, जहाँ से यकजहती की तरफ लेके जाना था,
اس جگہ اگر اس طرح کے واقعہ ہوں تو اس کے بعد میرا خیال ہے باقی کوئی جگہ ایسی نہیں بچتی، چاہے مدارس ہوں، اسکول ہوں، کیونکہ یہی وہ جگہ ہیں جہاں سے ایک چھوٹے سے پودے جو ہوتے ہیں وہ پروان چڑھتے ہیں۔ جی بالکل، مٹی کی محبت میں ہم آشفتہ سروں نے وہ قرض چکائے ہیں جو واجب بھی نہیں تھے۔ جی اسی لحاظ سے دیکھیں نا، ابھی یہاں کا بچوں کے والے سے ان کو میں بار بار موٹیویشنز ہم دینے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہم اس قوم کے ہمارے محافظ ہیں، اس کے لیے جان بھی حاضر ہے۔ تو اگر انہی بچوں کے اوپر اس طرح کے ظلم ڈھائے جائیں گے تو ان فیوچر کے اندر آپ پاکستان کے اندر نہیں پوری دنیا کے اندر، جیسے آپ اسرائیل کی بات کر رہے تھے، فلسطین کی بات کر رہے تھے، برما کے اندر آپ نے دیکھا تھا 2018 کے اندر جو ظلم و ستم ہو رہے ہیں، شام ہو گیا، کشمیر ہو گیا، تو امت مسلمہ کسی دوسری وجہ سے نہیں، اپنی ذاتی جو ہماری انا کی جنگ لڑی ہوئی ہے اسی کی وجہ سے ہم اپنوں کی قربانیاں خود دے رہے ہیں۔ اس کے اندر ہمارا رول باہر کا نہیں ہے، کیونکہ انہوں نے تو ٹرمپ کارڈ کھیلے ہوئے ہیں، اپنوں سے ہی اٹھا کے اپنوں کو ہی وہ مختلف حربوں کے ساتھ۔ بالکل آپ کا کہنا درست ہے کہ ہم اپنی باہمی ناچاکیوں کی وجہ سے، باہمی عدم اتفاق کی وجہ سے پوری دنیا میں اس وقت ظلم و ستم کا شکار ہو رہے ہیں۔ اور یہی چیز ہے جس کے اندر آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک بھائی دوسرے بھائی کو اسی وجہ سے مار رہا ہے، کیونکہ یہ حص سے زندگی ہے، اس کے اندر سفر کے لیے ذاتی پیٹ کی خاطر دوسرے کو کیا کر دینا، ہم نے ختم کر دینا۔ اگر ہم پوری قوم، ہم پورے جتنے بھی لوگ ہیں، ہم میں اور تم کے بجائے آپ کا یا ہم کا لفظ یوز کر لیں تو میرا خیال ہے یہاں یہ فرق نہیں رہ جائے گا کہ میری اور تیری کی بات ہوگی، وہاں صرف ہم کا لفظ ہوگا اور تم کے بجائے آپ کا لفظ ہوگا، تو اس کے اندر قومیں ہمیشہ بنتی ہیں۔ اچھا، آپ سانحہ APS کے شہداء کو کس طریقے سے خراج تحسین پیش کریں گے؟ دیکھیں، مشکل اس سے یہ ہے، مشکل قوموں پہ آتی ہے، تو استاد کے چھوٹے سے زینے کے اوپر ہم کھڑے ہیں کیونکہ ہم بیسک استاد کی وہ پہچان کو سمجھ نہیں سکے ابھی تک۔ انما بعثت معلما۔ جی، اور APS والوں کے لیے تو ہمارے پاس لفظ ہی نہیں ہے، کیونکہ اس موقع پہ اگر ہم ان کو کچھ بھی کہیں گے تو جس کو لگتی ہے اسی کا پتہ ہوتا ہے کہ وہ لفظ سے پوری نہیں ہوتی، لیکن پھر بھی انہوں نے ایک قربانی تو دی ہے اس ملک کے لیے، اور وہ انہوں نے حال ہے وہ ایک رہتی دنیا تک، جب تک آخری بھی طالب علم رہے گا ان کا نام یاد رہے گا۔ وہ تو جنت کے وہ پھول ہیں جو اپنے والدین کے لیے ہی نہیں اخروی زندگی، اخروی کامیابی کا باعث بنیں گے، بلکہ پوری قوم کے لیے بنیں گے۔ آپ ان والدین کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے کیا الفاظ استعمال کریں گے؟ ان کے لیے یہی ہے، اللہ پاک نے اس دنیا کا سفر رکھا ہوا ہے، آپ لوگ تو خوش قسمت ہیں، دیکھیں آپ کے بچوں کے لیے پوری امت مسلمہ آج کے دن کو منا بھی رہی ہے، منانا کی بات ہے، دعائیں کرے گی، سورہ یاسین پڑھے اور ان کے نام تو یاد رکھے جاتے ہیں، موت تو ویسے بھی آنی ہے، کئی ایسے جو دنیا سے چلے جاتے ہیں، نام و نشان بھی نہیں رہتے، تو یہ تو خوش قسمت وہ لوگ ہیں جو اس ملک کے لیے قربان ہو گئے۔ سب سے بڑی میرا خیال ہے اس سے بڑی ان کے لیے کوئی آنر نہیں ہوگا۔ ٹھیک ہے، آج تک وہ ان چیزوں کو دیکھتے ہوں گے، لیکن دل سے یہ چیز محسوس کیجئے گا کہ آپ کی قربانی یہ ہے، اس ملک کے لیے ہے، اور جب تک یہ پاکستان رہے گا آپ کے بچوں کے نام ہمیشہ زندہ رہیں گے۔ بالکل، یہ قربانی نہ صرف پاکستان کے لیے ہے، اس ملک اور قوم کے لیے ہے، بلکہ امت مسلمہ کے لیے ہے اور انسانیت کے لیے ہے۔ ان معصوم بچوں نے اپنی جانیں دے کر وہ جنت کے ایک مخصوص دروازے پہ کھڑے ہوں گے، اور قیامت والے دن نہ صرف اپنے والدین کو کی بخشش کا باعث بنیں گے، بلکہ جو ان کے ساتھ اس قبرستان میں مدفون ہوں گے ان لوگوں کی بخشش کا بھی باعث بنیں گے۔ یقینی طور پہ ہمیں بھی یہ توقع رکھنی چاہیے کہ وہ ہمارے لیے بھی بخشش کا سامان بن جائیں۔